नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज शबानुल मुबारक की 11 तारीख है और जुमेरात का दिन है। जो आज मैं आप लोगों को तस्बीह बताने लगी, वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये अल्लाह पाक की लाडली तस्बीह है। और जो भी बंदा इस तस्बीह को आज के दिन 11 शबान को जुमेरात के दिन जो भी इस तस्बीह को कर लेगा, वो इंसान भी अल्लाह ताला का लाडला बन जाएगा। और जो फिर अल्लाह ताला का लाडला बन जाता है तो फिर उसे किसी चीज़ की कमी नहीं आती, किसी भी मुश्किल नहीं उसे पेश आती, कोई भी परेशानी उसे नहीं आती, दुनिया का कोई भी मसला उसे परेशान नहीं कर सकता। जब इंसान अल्लाह का लाडला बन गया तो पूरी दुनिया का लाडला बन जाता है, पूरे आसमानों का लाडला बन जाता है और पूरी दुनिया के लिए उसके मसले कोई मसले नहीं रहते। हर इंसान उसके साथ मोहब्बत के साथ पेश आता है, चाहत के साथ पेश आता है। उसके हर मसले रब कायनात हल फरमा देता है, क्योंकि इंसान को जब कोई इंसान प्यारा होता है तो वो उसकी परेशानी नहीं देखता और उसके मसलों को हल करता है, करने की कोशिश करता है। उसकी पहुंच से बाहर भी हो तो वो कोशिश करता है। तो फिर वो तो रब है ना। तो जब हम रब के लाडले हो गए तो हमारे लिए कोई भी मसला नहीं रहेगा। इसीलिए जो आज मैं आपको तस्बीह बताने लगी हूँ, इसको लाजमन पढ़ लीजिएगा और अपने अल्लाह ताला का लाडला बन जाइएगा। आप किसी भी मकसद, किसी भी काम के लिए इस तस्बीह को करते हैं तो रब कायनात अपने हुक्म से, अपने प्यारे महबूब के सदके से, इस माह मुबारक की बरकत से आपके तमाम मसलों को हल फरमा देगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अज़ीज़, इस तस्बीह को आप पूरे दिन में किसी भी वक़्त, किसी भी जगह पर बैठकर कर सकते हैं। घर में, ऑफिस में, दफ्तर में, दुकान में, मदरसे में, मस्जिद में, स्कूल में, कहीं पे भी आप बैठकर इस वजीफ़े को पूरे दिन में कर सकते हैं। एक मरतबा ज़रूर कर लीजिएगा। अगर चाहें तो आज के दिन इसको 2-3 मरतबा भी कर सकते हैं और एक मरतबा भी कर सकते हैं। आज के दिन पूरे दिन में कर सकते हैं। रात से पहले पहले कर लीजिएगा इस तस्बीह को। अल्लाह ताला की लाडली तस्बीह और आप भी लाडले बन जाएंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अज़ीज़, सबसे पहले तो आपका यकीन कामिल होना चाहिए रब कायनात की ज़ात पर। और क्योंकि कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर वो नहीं मिलता जिस मकसद के लिए हम इसको कर रहे होते हैं। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो आप लोगों ने लाजमन रखनी है। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हैं, या कि किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हैं, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कि महफिल मिलाद के लिए बुलवाना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग रब्ता कर सकते हैं। जो मेरे भाई या बुजुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हैं वो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हैं, अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे बात करना चाहती हैं तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं।
اور آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی اجازت آپ کو مل جائے گی۔ اور پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ سن کر سمجھ کر پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کریں اور پھر وہ وظیفہ ٹھیک نہ ہو، اور اپنی طرف سے کسی لفظ میں نہ تو آپ نے کوئی کم کرنا ہے اور نہ ہی زیادہ بڑھا کر آپ نے پڑھنا ہے۔ جس تعداد کے ساتھ، جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے کرنا ہے، تو انشاءاللہ رب کائنات ہمیں کامیابیاں عطا فرمائے گا۔ پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ جب بھی آپ وظیفے کو کرنے لگے پورے دن میں، تو کسی بھی جگہ پر آپ بیٹھ کر کریں، تو اس جگہ پہ آپ نے بالکل خاموشی، سکون اور توجہ اطمینان کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے اٹھنا ہے اور نہ ہی کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ بالکل خاموشی کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے اور تعداد کا خاص خیال رکھنا ہے آپ لوگوں نے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو دل چاہے درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، جو کہ نماز میں پڑھا جاتا ہے، وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اور پھر اپنا وظیفہ شروع کر لیں، کیونکہ اس وظیفے کے کرنے سے اس انسان پر رب کائنات اپنی رحمت نازل عطا فرما دیتا ہے، اس پر اپنی دولت کے غیبی خزانوں کی دولت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اسی لیے دھیان کے ساتھ اس وظیفے کو کیجیے گا۔ یہ بہت ہی خاص اور پاورفل وظیفہ ہے، یہ عمل ہے، بہت ہی مجرب عمل ہے یہ۔ اس کو آپ نے دھیان کے ساتھ کرنا ہے۔ ایک مرتبہ جب درود پاک پڑھ لیا تو آپ نے پہلے نمبر کا جب وظیفہ شروع کر لینا ہے، وہ اللہ پاک کے 3 نام ہے۔ 3 اسموں کو جب ہم ملا کر پڑھیں گے تو اس کو ایک گنیں گے۔ اس طرح پڑھنا ہے، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت ہی خاص تسبیح ہے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یہ ایک ہو گیا۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ اس طرح آپ نے پورا 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 100 میں نہ ایک کم کرنا ہے اور نہ ہی ایک زیادہ کرنا ہے، پورا 100 کرنا ہے۔ 100 کا مطلب 100 ہے۔ 100 ٹائم پڑھ کے دوسرے نمبر کا وظیفہ آپ نے پڑھ لینا ہے، جو میں آپ کو اب وظیفہ بتانے لگی ہوں۔ یہ رب کائنات کو بہت ہی لاڈلی تسبیح ہے۔ اس تسبیح کو کرنے سے آپ بھی رب کائنات کے لاڈلے بن جائیں گے، وہ ہے استغفار، استغفار۔ بس اتنا ہی آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، استغفار، استغفار، استغفار۔ اس کو بھی آپ نے 100 مرتبہ، 100 مرتبہ ہی پڑھنا، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ، پورا 100 مرتبہ پڑھنا ہے، 100 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جو تیسرے نمبر پر آپ نے وظیفہ کرنا ہے، وہ قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی سورت ہے اور بہت ہی خاص ہے، اس میں رب کائنات کی تعریف ہے، وہ ہے سورت اخلاص۔ ایک مرتبہ جب آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ اخلاص پڑھنی، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سورہ اخلاص کا اتنی فضیلت ہے کہ جب بندہ ایک مرتبہ پوری سورت اخلاص پڑھتا ہے تو 10 پاروں کا آپ کو ثواب مل جاتا ہے، اور جب 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی جاتی ہے تو پورے قرآن پاک کے پڑھنے کا ثواب ملتا ہے آپ کو۔ تو اس سورت کو آپ نے اس وظیفے میں 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم 100 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی استغفار، اس کو بھی آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم ہی پڑھنا۔ اس کے ساتھ تیسرے نمبر پر ایک مرتبہ بسم اللہ شریف پوری پڑھ کے سورہ اخلاص سورت اخلاص کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے
وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا وہی درود پاک پڑھ کے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا ہے، اپنے لیے خوب دعائیں کرنی ہے، اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا کرنی ہے۔ جب رب کائنات اپنے بندے کو بخش دے گا تو اس کی ہر مراد کو پورا فرما دے گا۔ جس بھی مقصد کے لیے آپ نے وظیفے کو کیا ہے اس کی دعا کریں، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھیے گا اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ اور جس بھی مقصد جس بھی مراد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات آپ کی ان تمام مرادوں، تمام حاجتوں، نیک اور جائز کو قبول و منظور عطا فرما کے پورا کرے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔